नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं फातिमा निखत BDS न्यूज़ में आपका स्वागत करती हूँ। आइए देखते हैं आज के समाचार। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाज़रीन और नाज़रीन किराम, इस वक्त पूरी दुनिया में कोरोना की एक बहुत बड़ी वबा फैली हुई है और ख़ुसूसन मुल्क के अंदर जगह जगह बहुत सी ख़बरें आ रही हैं। ऐसे वक्त में तमाम मुसलमानों से गुजारिश इस बात की जाती है कि आप हज़रात खौफ और हिरास का शिकार न हों, क्योंकि आदमी जब खौफ खाता है, डर जाता है, तो उसका इम्यूनिटी पावर जो है कम होने लगता है। उसकी वजह से बीमारियां अटैक करती हैं। मोमिन का सबसे पहला काम अल्लाह की ज़ात पर ईमान। हमारे यहाँ तक़दीर पर ईमान का बहुत बड़ा हिस्सा है। हमने ईमान मुफस्सल में इस बात का एतराफ़ किया है, वल-क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि ताला। ईमान है तक़दीर पर। अल्लाह ने जो तक़दीर बनाई है, अच्छी हो या बुरी हो, अल्लाह इसके मालिक हैं, वही तक़दीर के बनाने वाले हैं। अच्छा भी होगा तो उन्हीं के हुक्म से और बुरा होगा भी तो उन्हीं के हुक्म से। इसलिए मुसलमान मौत से डरने वाला नहीं होता। हदीस में है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ईमान और खौफ दोनों जमा नहीं हो सकते, बुज़दिली और ईमान दोनों इकट्ठे नहीं होते। इसलिए हमारा काम ये है कि खौफ से, बुज़दिली से, कम हिम्मती और पस्त हिम्मती से अपने को बचाते हुए आपका काम है हिम्मत से रहना है। और अड़ोस पड़ोस में, घर में कोई भी मुतासिर हो जाए, आप इंसानियत के रिश्ते के नाते उनकी मदद कीजिए, हेल्प कीजिए एहतियात के साथ। पूरे एहतियात को अपनाते हुए खिदमत भी करना। अल्लाह को जब अदा पसंद आती है, किसी बीमार की आप इयादत करते हैं और उसकी दिलजोई करते हैं, तो अल्लाह पाक को अदा पसंद आती है, तो आपकी उम्रों में बरकत हो जाती। क्योंकि हदीस में है, अगर आदमी जो है उम्र में बरकत चाहता है तो रिश्तेदारियों का ख्याल रखो, सिले रहमी करो। हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिले रहमी करने वालों की उम्रों में इजाफ़ा किया जाता है। इसलिए इस बात का अच्छी तरह यकीन रखना, हमारा ईमान है अल्लाह की ज़ात पर कि मौत जब आती है तो अपनी जगह आती है, पर उससे पहले मुसलमान मौत से हरगिज़ नहीं घबराता, बल्कि मुसलमान और हज़रात सहाबा किराम की तारीख़ सामने रखते हुए ज़िंदगी गुजारना। वो तलवारों के सायों में और तीरों की बरसात में और बमों के जो है डाले जाने में भी पूरी हिम्मत के साथ ठहरते थे, इस यकीन के साथ कि अल्लाह बचाने वाला है, वो हयात देगा तो कोई मुझे मारने वाला नहीं है। ऐसी यकीन की कैफियत के साथ हमको यहाँ ज़िंदगी गुजारना है। इसके लिए इस कोविड के मर्ज़ से, एक कोरोना वबा से बचने के लिए आपको क्या करना है, तो वो जो तदाबीर बताई जा रही, पहले नंबर पर वो पूरे तदाबीर को अपनाइए और इसके साथ साथ नमाज पढ़िए। ये तय है कि जो लोग अल्लाह से रो रहे हैं, अल्लाह की सामने इबादत कर रहे हैं, नमाज़ें पढ़ रहे हैं, कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं, रमज़ान का महीना दुआओं की कबूलियत का है, ताख़रातें चल रही हैं, रमज़ान की कीमती रातों में अल्लाह के सामने नमाज़ों का अहतमाम करने के साथ ज़िक्र कीजिए। कुछ ज़िक्र अज़कार ऐसे हैं, इंशाअल्लाह बीमारी दूर भागेगी। हर नमाज के बाद 3 मरतबा सूरह फ़ातिहा पढ़िए, 3 मरतबा सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद पढ़िए और 13 मरतबा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील आप पढ़िए और अपने जिस्म पर फूंक लीजिए। इंशाअल्लाह आपको कोई ताकत बिगाड़ नहीं सकती जब तक कि मौत मुक़द्दर न हो। और इसके साथ साथ मौला जो है डॉक्टरों का कहना है कि विटामिन डी का इस्तेमाल करो। विटामिन डी का इस्तेमाल यानी मछली है और अंडों का इस्तेमाल है
اور مچھلی کے تیل کی گولیاں ہیں، اومیگا 3 ہے، یہ چیزیں آپ جو ہے استعمال کیجئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا کام یہ ہے کہ کھانے پینے کی چیزوں میں جو باہر کی ہیں آپ اس سے جو ہے پرہیز کیجئے، تاکہ وہ زہریلے اثرات اس کے اندر جو ہے سرایت کر جائیں تو پھر وہاں سے جو ہے بیماری پھیلنے لگتی ہے۔ اس لیے اس بات کا خاص آپ کو اہتمام کرنا ہے، جیسے ہی کوئی تکلیف آ جائے 2 رکعت نماز پڑھیے آپ صلاۃ الحاجت کی عنوان سے، اپنے لیے بیماری ہو یا بچوں کے لیے ہو یا ایسے بڑے کو جو نماز پڑھ سکتا ہو، سب سے پہلے اللہ سے مانگیے، کیونکہ ہر چھوٹی بڑی بیماری کے لیے دواخانوں کا رخ مت کیجیے۔ دواخانے جو کسی زمانے میں شفا خانے تھے آج مردہ خانوں میں تبدیل ہوتے جا رہے ہیں۔ بہت ہی زیادہ حساس اس مسئلے کو لیجئے اور 2 رکعت صلاۃ الحاجت نماز پڑھ کر اللہ کے سامنے گڑ گڑائیے اور آنسو کے چند خطرے آپ اللہ کے سامنے ٹپکائیے۔ آپ کے یہ آنسو کے جو ہے خطرات ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ کی نصرت اور مدد جو ہے شامل حال رہے گی۔ اس لیے خوف کے اور ہراس کے ماحول سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے۔ ہم کو کسی حال میں ڈرنا نہیں ہے، اور خصوصاً رمضان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ افطار کے موقع پر دعائیں کیجیے اور یاد رکھو 2 ہتھیار کو کبھی نہ چھوڑنا۔ ایک سب سے پہلی ہتھیار دعا ہے، دعا اللہ سے مانگنا، بیماری کے وباؤں سے اللہ سے جو ہے درخواست کرنا، اللہ سے عمر میں برکت کی دعا مانگنا، اور دوسرا قیمتی شفا ہمارے لیے قرآن مجید کی تلاوت ہے۔ جو شخص قرآن مجید کو روزانہ پڑھتا ہے اس کو شفا کا ایسا شاندار نسخہ ملتا ہے، وَشِفَاءٌ لِلنَّاسِ، بیماریوں سے شفا ملتی ہے۔ ابھی ایک کرونا کے مریض جو ہے جناب سمیع اللہ خان صاحب کا انٹرویو آیا، وہ خود حافظ قرآن تھے، کرونا کے مرض میں مبتلا ہوئے، انہوں حافظ قرآن تھے، قرآن پڑھا نہیں جا رہا تھا، تو انہوں نے فون سے قرآن سننا شروع کیا۔ 4 دن تک پریشان تھے، 5ویں دن جب اللہ کے کلام کی آیات کانوں سے دل تک ٹکرا گئی، فوراً ان کے اندر صحت اور تندرستی ایسی شروع ہو گئی، اور انہوں نے اس دوران پورے قرآن پاک کے سن کے علاج کیا۔ انہوں نے کہا گولیوں کا اثر تو مجھے نظر نہیں آیا، لیکن اللہ کے کلام کی شفا کے اثرات ایسے تیزی کے ساتھ آئے، اس لیے مسلمانوں نے آج قرآن کو چھوڑ دیا ہے۔ اس لیے آج اس وبا کے ہم جو ہے شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ اس لیے آپ حضرات سے درخواست ہے اس بات کی، پہلی چیز تو خوف و ہراس میں مبتلا مت ہوئیے، اور اتنا بھی آپ احتیاط مت کیجئے، اور اس قدر احتیاط کو آپ درجہ مت دیجئے کہ وہ خود مسبب الاسباب ہے، سبب ہے، لیکن حقیقی مسبب الاسباب اللہ کی ذات ہے کرنے دھرنے والی۔ اس لیے اللہ پر یقین رکھیے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کیجئے، جتنا ذکر کریں گے اتنی روحانی طاقت کے ساتھ امیونٹی پاور آپ کا مضبوط ہوگا، اور جتنا مضبوط ہوگا انشاءاللہ بیماریاں آپ سے ڈر کر بھاگیں گے۔ آپ کو بیماریوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ ہم سب کو، ساری انسانیت کو اور تمام عالم اسلام کو خصوصاً اور برادران وطن پورے ہندوستان کو عموماً اللہ بیماریوں سے بچائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسی کے ساتھ ہی یہ سماچار سماپت ہوتے ہیں۔ دعا اور امید یہی کہ آپ جہاں کہیں بھی ہوں خیر و عافیت سے ہوں، آپ کی ہر سو خوشگوار ہو اور ہر خوشگوار سو کا انجام بخیر ہو۔ انہی دعاؤں کے ساتھ مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ دیکھتے رہیے BTS نیوز، لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جے ہند۔